वेलकम बैक नाज़रीन। और ब्रेक पर जाने से पहले आप सुन रहे थे मौलाना नजमुल हसन साहब को, जो कि अब उन्होंने इतनी अच्छी तरह से एक्सप्लेन कर दिया कि अब कोई गुंजाइश बाकी नहीं रह गई कि इसके ऊपर हम मज़ीद गुफ्तगू करें। और तो हमारे पास एक लाइव कॉलर से हम सिस्टर चलते हैं अपने कॉलर की तरफ, क्योंकि बहुत देर से कॉलर होल्ड पर हैं, तो हम अपने प्रोग्राम के पहले कॉलर को अपने प्रोग्राम में शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी। दूसरी कॉल दे दीजिएगा जैसे भी जी। तो नाज़रीन, हम बात कर रहे थे अपने टॉपिक के ऊपर, पसंद की शादी के ऊपर, और आपके सामने स्क्रीन पर हमारे नंबर आ रहे हैं लाइव। आप भी शामिल हो सकते हैं हमारे प्रोग्राम में और अपनी भी राय का इज़हार दे सकते हैं। तो सिस्टर ये जो अभी जो बात हुई कि इसके ऊपर खैर इस्लामी जो एक कॉलर, हम चलते हैं कॉलर की तरफ जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बेटा मैं मोहम्मद लंदन से बोल रहा हूँ। जनाब शुक्रिया मोहम्मद याकूब जनाब साहब। आपको और उस्मा बेटी को अदब के साथ सलाम अर्ज करता हूँ। वालेकुम और सलाम। आप लोगों की बातें सुन रहा, हकीकत ये है कि फूल खिल रहे हैं टीवी के ऊपर। सलामत और रहें। आपकी इतनी अच्छी बातें, और इतनी तो याद भी नहीं रख सकता आदमी, तो जो आदमी फायदे की बातें बताई है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात जब वो बताते हैं तो पता चलता है कि कोई अक्ल वाला अक्ल के जरिए से लोगों को बातें बता रहा है। तो मैं शुक्र खुदा का करता हूँ कि आप लोग टीवी के ऊपर आते हैं और हम लोगों को ऐसी ऐसी बातें बताते हैं जिन बातों का हम लोगों को पता नहीं था। तो शुक्र है खुदा का कि आप जैसे अच्छे इंसान टीवी के ऊपर आकर हम लोगों की रहनुमाई कर रहे हैं और हम लोगों को भी फायदा मिल रहा है। तो उस्मा बेटी और आपकी बातें इतनी समझ की बातें हैं कि हम लोग सुनकर हैरान आते हैं कि ये अकल की बातें अल्लाह ताला ने आपको किस तरह बताई है और आप हमारे साथ शेयर करते हैं। आप सलामत तो मेरे हैं। चाहने वाले और जितने भी दुनिया में सुने सब मोमिनों को मैं आदम के साथ सलाम अर्ज करता हूँ और दुआ करता हूँ कि आप लोगों का प्रोग्राम सुनकर अपने आप को संवारे और अल्लाह ताला के नबी की ताबेदारी में आ जाए। इसी के साथ इजाजत चाहता हूँ और आप शहजादों का शुक्रिया और आपको अदब के साथ सलाम अर्ज करता हूँ। वालेकुम सलाम। सलामत रहे मोहम्मद याकूब साहब। मोहम्मद याकूब साहब लंदन से शामिल हुए हमारे साथ प्रोग्राम में। बिल्कुल हम इस काबिल नहीं हैं जिस तरह से आप अल्फाज से हमें हौसला अफजाई करते हैं। हम आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। आप सलामत रहें और हमेशा आपको परवरदिगार आलम लंबी ज़िंदगी दे। अगले कॉलर हमारे साथ हैं, उनको शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जहाँ मूसी भाई उस्मा बेटी मकसूद हैं सीध दर्द जी शाह साहब बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। जी जो आपका ये आज का टॉपिक ज़ाहिर है पसंद की शादी। किबला जब तशरीफ लाए थे तो मैं समझा शायद वो निशान इबरत बने हैं इसलिए उनको आप पहले ला रही हैं। नहीं नहीं ऐसी बात नहीं। अर्ज ये है कि जिन्होंने पसंद की शादी की हो उनसे पूछिए ये सवाल। मैं पहले दरवाजा बंद कर लूँ ताकि मेरी बीवी ना सुन ले। चलें ठीक है। बात यह है कि पसंद की शादी इसमें कतन कोई बात नहीं है। किबला के बात करने के बाद हमारी गुंजाइश नहीं रह जाती है। आपने सुना और आपको यकीनन इल्म भी है कि उम्मुल मोमिनीन का जब उन्होंने पैगाम भेजा, जब हजूर का पैगाम भेजा था तो जनाब उम्मुल मोमिनीन की तरफ से पैगाम गया था। तो अब किबला ने फरमा दिया है। उसके बाद पाकिस्तान इंडिया में ये एक रवाज है, अमूमन रवाज समझी जाती है कि बच्चियों को औरतों को ज़रा घेर के रखा जाता है। उनके ये कहा जाता है कि उनके हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ नहीं है, उन्हें हकूक़ वो नहीं मिल रहे। इसलिए यहाँ हम समझते हैं कि लड़कियों के साथ ज़्यादती होती है, यहाँ जबरन भी। अगर जहाँ लालच आएगा, जहाँ जहेज़ की बातें होंगी, जहाँ किसी चीज़ की मटेरियल वैल्यू होगी, वहाँ मामला हमेशा ख़राब हो जाता है। अगर आप देखना हो दोनों की पसंद बहुत ज़रूरी है। दोनों से कम अज़ कम उनके कानों में खबर होना चाहिए कि किसकी शादी किसके साथ की जा रही है। हमारे जो गांव देहातों में पुराने ज़माने की बातें थी बहुत ख़त्म हो चुकी हैं। अब बहुत तालीम का ज़माना है और बहुत आगे निकल चुका है सिलसिला। तो ये भी ना होना चाहिए पसंद की शादी कि वो कहते हैं। हिंदुस्तान में एक फिल्म रिलीज हुई थी, मुगल आजम नाम था उसका, बड़ा एक गाना है उसका। तो उसके बाद कुछ कम से कम 40 अगवा पाकिस्तान में हो गए थे। वजह ये थी जी वो उसके ऊपर जबर हो रहा है, नहीं उनको पसंद की शादी करने की इजाज़त नहीं। ऐसा नहीं है, दोनों तरफ से उनका मशवरा शामिल होना चाहिए। अलबत्ता माँ बाप जो सोचते हैं वो बहुत बेहतरी की बात करते हैं। तो इसलिए पहले वक्तों में तो ये तक होता था
यहाँ तक हमने सुना है कि किसी घर की बिल्ली देखी जाती थी कि अगर वो बिल्ली का ख्याल रखते हैं, उसकी परवरिश करते हैं, उसको खाना देते हैं, तो वहाँ जाके हमारी बेटी सुखी रहेगी। वाह वाह, ये हकीकत है। और ऐसा बिल्ली को, अगरचे मेरे वक्त में ऐसा नहीं था, मैंने अपनी पहली किताब में इसका पूरा जिक्र किया है, मेरे वक्त में ऐसा नहीं था, तो इससे पहले की बात है। तो इतना भी ना होना चाहिए, जज्बात में आकर शादी कर लेना, बगैर सोचे समझे माँ बाप से टक्कर ले लेना, उनकी किसी के ऊपर हो रहे अपना ही ना समझना उनकी बात को, ये बहुत बड़ी ज्यादती है। अगर खुदा ना खास्ता कहीं कोई जोड़ा, कोई बच्चा, कोई बेटी भूल गई है या उसने शादी कर ली है, तो उसके बाद ऐसे तारीख में बहुत से वाकयात हैं, आप जानती हैं। हज़रत क़ाइद आज़म अलैहिर्रहमत के साथ क्या हुआ, चौधरी गुलाम अब्बास साहब के साथ क्या हुआ, आप जानती हैं। लेकिन यह है कि इसका जवाब कत्ल नहीं है, ये कत्ल एक गुनाह और एक इतना बड़ा जुर्म, इसका सिलसिला नहीं होना चाहिए। सही, दानों की राय का एहतराम होना चाहिए। और अमूमन जो कत्ल होते हैं, ये कत्ल अलग है, ये जो कचहरी में हुआ जिसमें बाप और बेटों भाइयों ने ईंटें मार कर खातून को मार दिया है। जी हाँ, इसके अलावा अक्सर अखबार अटे पड़े होते हैं कि गैरत के नाम पर कत्ल हो गया। ये वो दरअसल चर्सी लोग होते हैं जो अपने चर्च के नशा को पूरा करने के लिए घर के माओ बहनों के जेवर तक बेच देते हैं, उनसे पैसे मांगते हैं, जो नहीं देती हैं उनको ऊपर कर देते हैं। बहाना ये होता है गैरत के नाम पर कत्ल कर दिया, कतन गैरत इन्वॉल्व नहीं होती। हाँ, ये इंडिविजुअल किस्म का फैसला। तो जाते जाते एक छोटा सा लतीफा, वो कहते हैं किसी आदमी ने एक खातून से पसंद की शादी की, वो लिपा पोती करके बैठी हुई थी, तो बहुत खूबसूरत थी। तो 2-4 रोज के बाद वो बगैर मेकअप के खामद के सामने आई, तो उसने कहा मैं आपके खानदान से किस किस से पर्दा करूं। उसने कहा मुझसे करो, बाकियों से तो तुम्हारी मर्जी है। वो कह रहा था इसलिए मुझसे पर्दा करो कि वो शक्लो सूरज जो मेकअप में थी वो नहीं थी। अल्लाह ताला हमें ये तौफीक दे कि हम माशरे की कबायतों को दूर कर सकें। आपके ये प्रोग्राम बड़े मुफीद और मावन होते हैं माशरे के लिए, इनको जारी रहना चाहिए, अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए। जैसा कि किबला ने अभी, किबला नजीम रसन साहब ने फरमा दिया था कि हजूर की जब वो जनाब उम्मुल मोमिनीन की तरफ से पैगाम किया था, सवाल ये है कि जब इस किस्म के हमारे यहाँ आलम मौजूद हैं, जब हमारा इतना हमारे घर का एक टेलीविजन मीडिया मौजूद है, तो बहकने की बातें नहीं हैं। और ये 21वीं सदी का ज़माना है, हम क़ब्ल अज़ इस्लाम नहीं रह रहे हैं। हजूर के ज़माना में भी मैं समझता हूँ कि जनाब सईदा को अल्लाह ताला ने अता करके हजूर को ये कहा था, पैगम्बर ने कहा कि अरब अपनी बच्चियों को जिंदा मार देते हैं, जिंदा दरगोर कर देते हैं। तो अल्लाह ताला ने कहा हबीब मैं तुझे एक बेटी देता हूँ, तो उसकी अमली परवरिश करके इनको समझा। और वो मकाम जनाब सीधा करके हजूर उठ जाते थे। तो यहाँ बेटियों की इतनी ताज़ीम और तकरीम है, वहाँ कतन ये लूट का माल नहीं है कि उनको उनकी राय का भी एहतराम ना किया जाए। हम राय का एहतराम जरूर करना चाहिए, उनको भी अपनी हाथ में रहकर अपने हकूक मांगना चाहिए। हाथ से तजावज किसी सूरत गवारा नहीं है। दुआ में याद रखिए। बहुत शुक्रिया। तो ये तो थे जनाब हमारे साथ। और अब हम आगे चलते हैं अपने प्रोग्राम को दोबारा से अपने टॉपिक की तरफ कि हम ये देखिए हमारे पास इसमें 2-3 चीज़ें इसमें जो हमारे पास निकल कर आई हैं। एक तो ये कि जो कि जैसे मौलाना साहब ने कहा कि बेसिकली चीज़ें तरबियत मामला तरबियत से ही आगे चलता है ना। अब अगर तरबियत में मामला आ गया फिर आप एन उस पर जाके कहते हैं कि जी ये हो गया और ऐसे कर दिया, तो मामला पहले तरबियत। तो मैं एक कॉल और ले लेता हूँ अपने प्रोग्राम में, फिर उसको आप दोबारा बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जनाब मैं दोबारा को माफी जनाब मैंने आप लोगों की बातों में सुनकर तो तब के बारे में तो भूल ही गया। तो तब के बारे में ये है कि हमेशा माँ बाप की मर्जी के मुताबिक शादी होनी चाहिए, अपनी पसंद की कर लेनी चाहिए, लेकिन माँ बाप की मर्जी के बगैर नहीं। क्योंकि माँ बाप बच्चों के लिए खाना काबा है, वो बच्चों की बेहतरी के लिए जो काम भी करते हैं। लेकिन माँ बाप को भी ये ख्याल रखना चाहिए कि आया मेरे बच्चों को भी ये चीज पसंद है, लेकिन बच्चों को ये चाहिए
کہ ماں باپ کی مرضی کے بغیر بالکل شادی نہ کرے. وہ شادی کامیاب نہیں ہو سکتی جس شادی میں ماں باپ نہیں ہے. اسی کے بعد جانا چاہتا ہوں اور آپ کا پھر دوبارہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ کا پروگرام زبردست پروگرام ہے اور ہمارے دلوں کی رونق ہے, ہمارے دلوں کی روشنی ہے. اسی کے ساتھ جانا چاہتا ہوں اور آپ کا پھر شکریہ اور سلام عرض کرتا ہوں. سلامت رہیں آپ. جزاک اللہ, بہت شکریہ. موسی بھائی یہاں میرے پاس ایک ایس ایم ایس موجود ہے پاکستان سے. ایک نے لکھا ہے السلام علیکم, کیسے ہیں آپ, لیکن آپ نے اپنا جو ہے نام نہیں لکھا. دوسرا ایس ایم ایس کیا ہے جناب باجی عثمانی جعفری اینڈ بھائی علی موسوی, میری طرف سے تحفہ یا علی مدد. سید وارث علی کاظمی بکھر سے, آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ایس ایم ایس کیا. اور یہاں پر ایک اور نیوز میرے پاس ہے, ظاہر سیڈ ہے, وہ شیئر کرنا چاہوں گی. ہمارے گل صاحب جو کنٹرول روم میں ہوتے ہیں, ان کی مدر ان لا کی ڈیتھ ہو گئی ہے, ان کا انتقال ہو گیا ہے. آپ تمام ناظرین سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ان کے لیے, ان کا نام ہے منظورہ بی بی, ضرور فاتحہ پڑھیے گا. تو ہم جو بات کر رہے تھے سسٹر کہ بیسکلی جو اس کے اندر روٹ کازز ہیں وہ یہ ہے کہ تربیت. تو اگر ہم اب دیکھتے ہیں, غور کریں تو ہمارے بچوں کے اوپر, ہمارے گھروں کے اوپر جو ایک ہے ثقافتی جلغار ہے ایک. تو ہمارا اگر اب آپ میڈیا دیکھیں تو جو لوگوں کے ہاتھ میں ریموٹ ہوتا ہے, وہ جس چینلز پہ جا رہے ہوتے ہیں, مطلب اس میں کہاں پر ہے, وہ کیا سکھاتے ہیں, تربیت کیا دے رہے ہیں, تو پھر وہی چیز نکل کے سامنے آئے گی. میں کالر کو اور شامل کرتا ہوں اپنے پروگرام میں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون صاحب کہاں سے؟ جی آپ آن ایئر ہیں. آپ جی آپ جی آپ کی آواز آ رہی ہے, آپ آن ایئر ہیں, آپ گفتگو کیجیے. جی آپ کون صاحب کہاں سے؟ جی آپ کی آواز آ رہی ہے, آپ آن ایئر ہیں, آپ بات کیجیے. جی السلام علیکم, کون بھائی کہاں سے؟ ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام, کون صاحب کہاں سے؟ پاکستان سے بات کر رہے ہیں. جی بالکل بات کیجیے. پاکستان سے جی رحیم یار خان سے. رحیم یار خان سے, جی بات کیجیے, کیا کہنا چاہیں گے؟ سوال یہ ہے کہ شادی شدہ مرد سفر میں بغیر بیوی کے جا سکتا ہے؟ لیکن یہ کوئی میرے بھائی, یہ کوئی ہم نہ میں کوئی عالمہ ہوں نہ یہ کوئی مولانا ہے, شرعی سوال آپ ہم سے نہیں کر سکتے. آپ کی کال کا بہت شکریہ, آپ نے رحیم یار خان سے کال کی, لیکن ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ نہ میں کوئی عالمہ ہوں نہ یہ کوئی مولانا ہے نہ عالم دین ہے. یہ سوال آپ کر سکتے ہیں, ہمارا پروگرام ہوتا ہے کیجئے سوال, اس میں آپ یہ سوال کر سکتے ہیں. ہم لوگ تو بھائی جناب جنرل سا لائٹلی پروگرام کر رہے ہیں. پسند کی شادی معاشرے کا ایک ایشو ہے, اگر اس کے لیے آپ کو کچھ بات کرنی ہے تو آپ ضرور آئیں. جی موسی بھائی. ایک کالر اور ہے, میں اس کو شامل کرتا ہوں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام انکل آنٹی, میں ماشاء اللہ, سلامت رہو, بہت شکریہ. انکل آج سب سے پہلے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو آج آپ نے ٹاپک رکھا ہوا ہے پسند کی شادی, یہ تو بڑوں کے لیے اور آپ کے لیے ہے. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں, یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ جب بھی ٹاپک رکھیں ایسا ٹاپک رکھیں کہ جس کے نا بچے بھی بات کر سکے, کیونکہ بچے بھی دیکھنا چاہتے ہیں, جو آپ امام کے کال بناتے ہیں وہ سننا چاہتے ہیں. تو جب بھی آپ ٹاپک رکھیں تو بچوں کے لیے بھی رکھیں, یہ میں ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں. تو میں آج آپ سے یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے امام کا کال بنایا تھا کہ بزرگوں کی عزت و احترام کرو, کہ ان کے جن کے سفید بال ہوتے ہیں ان کا بہت عزت و احترام کرنا چاہیے. تو میں یہ آج آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ جب ایک دن رسول پاک ایک راستے سے جب بھی جاتے تھے تو ایک آدمی تھا ادھر جو اپنا بزنس کرتا تھا, تو وہ ہر آدمی کو سلام کرتا تھا, لیکن جب بھی وہ رسول پاک کو سلام کرنے لگا تھا تو رسول پاک پہلے کر دیتے تھے. تو جب بھی وہ ہر دن اس سے ہوتا تھا, تو ایک دن رسول پاک نے اسلام نہیں کیا, اس آدمی نے پہلے کر لیا. تو جب اس نے پوچھا کہ کیا بات ہے کہ آج میں پہلے کر لیا, تو رسول پاک نے کہا کیونکہ تمہاری گاڑی میں ایک سفید بال تھا, تو میں اس کی عزت احترام کے لیے میں پہلے اسلام کرتا تھا. تو جس بال کے اللہ کے پاس رسول عزت احترام کرے تو ہمارا حق نہیں بنتا کہ ہم بھی ان کا عزت احترام کریں. کہ میں بھی بات کرنے جاتے ہیں. بالکل بالکل بات کرائیں, آپ بھی سلامت رہیں, بہت اچھی آپ نے بات کی ہے. جی نقوی صاحب السلام علیکم. وہ بات کرنا چاہتے تھے اور آپ نے ان کی کال ڈراپ کر دی, لیکن آپ دوبارہ آ سکتے ہیں. نقوی صاحب ادھر ایس ایم ایس میرے پاس موجود ہے. فیاض حسین صاحب نے ایس ایم ایس کیا ہے پاکستان سے, آپ کا بہت شکریہ. آپ کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم.
السلام علیکم. वालेकुम कौन सलाम. साहब कहाँ से? अच्छा, यासर खान बात कर रहा हूँ अपना अलीपुर चर्चा से. ऐसा कि मैं पसंद की शादी करना चाहता हूँ, तो इससे क्या जनाब आप करना चाहते हैं तो आप किसी अपने मौलाना से रब्ता करें और जो डायरी आपकी बाउंड्रीज हैं उनसे पूछें कि वो आपको क्या बताते हैं और किस तरह नहीं. और दूसरी बात ये कि अगर आपके माँ बाप जिंदा हैं तो अपने माँ बाप से ज़रूर पूछ के कीजिएगा. पसंद करना कोई ऐसी बुरी बात नहीं. जैसा देखें किबला नजमुल हसन साहब ने फरमाया कि नफ़ी नहीं करता, इस्लाम मना नहीं करता, इस्लाम इजाज़त देता है, लेकिन हमें उन बाउंड्रीज को, उन दायरों को, उन इखलाकियात को कि जो इस्लाम हमें सिखाता है वो क्रॉस नहीं करनी है. हुदूद क़यूद है. और ये भी इस्लाम नहीं सिखाता कि जनाब अगर बेटी ने शादी कर लिया तो उसको ईंटों से मार दो, उसको दफन ही कर दो. बहुत खूबसूरत बात की थी नजमुल हसन साहब ने कि देखें उस बेइज्जती से हम क्या करते हैं कि जनाब ख़ानदान की इज्जत, हमारी इज्जत, हमारी बेटी भाग के शादी कर लेगी, इज्जत हमारी मिलिया मेट हो जाएगी. अगर आप थोड़ा सा आप अपनी माओं को ये हम मैसेज देंगे कि अपनी बेटियों के साथ इस तरह बिल्कुल फ्रेंडली रहा करें, दोस्तों की तरह रहा करें कि आपकी बच्चियां आपको बताएं, हर बात बताएं. और एक और बात जो नजमुल हसन साहब ने की थी वो यही बात कि उससे बेहतर है कि आपकी बच्ची भाग जाए, आप देखें कि लड़का अगर इस काबिल है तो आप शादी करें. देखिए मैं अपनी बात वहीं पे चलता हूँ वापस कि जब हम देखते हैं ना ये बात तरबियत पे आ जाती है. जी हाँ. हमारे पास जो हमारे ऊपर यलगार है ना वो सकाफती यलगार पूरे इंटरनेशनल मीडिया की है और उसमें से तमाम जो चैनल्स हैं वो क्या टीच कर रहे हैं आपको अंदाज़ा नहीं होता. बच्चे वही देखते हैं. जब आप उनकी तरबियत बचपन से आप अपने मीडिया से उनको रोशनास कराएंगे, उनके आइडियल्स, उनके हीरो जो आपके अपने दीन, अपने मकतब फ़िक्र के होंगे ना, तो ये मामलात पे ज़माने में जाके ख़राब नहीं होंगे. अब शुरू से ले जाकर आपने उनको, जी मैं कॉल की तरफ पहले चलता हूँ फिर अपनी बात कंटिन्यू करता हूँ. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम फारूक साहब, खुदावंद आलम आपको खुश रखे. बड़ा अच्छा प्रोग्राम आप कर रहे हैं जनाब. मैं फारूक जी, फारूक भाई आज फारूक भाई नहीं है जी. क्या फरमाया आपने? आपने फारूक भाई कहा, मेरा नाम अली है. आपकी आवाज़ में कुछ साफ आ नहीं रही है. कोई बात नहीं नकी साहब, आप बात करें. जी जी आप बात करें. तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि आप गालिबन ये पसंद की शादी के मुतालिक आपने प्रोग्राम रखा है जी. तो मैं ये कह रहा था कि जब इंसान शादी के काबिल हो जाता है सबसे पहले तो वालिदैन उसकी कोशिश करते हैं. बेशक. अगर लड़का ये समझता है कि वालिदैन जो बात कह रहे हैं वो वाकई बिल्कुल ठीक है तो उनका एहतराम फर्ज है और उनकी बात मान लेनी चाहिए जी. लेकिन अगर उसके अपना भी कोई इंतखाब है तो उसमें कोई हर्ज नहीं है, बशर्ते कि वो पूरी एहतियातें बरते, ये देख ले कि हर चीज़ ठीक है और उसके साथ ही साथ वालिदैन की मर्जी भी उसमें शामिल होनी चाहिए. बिल्कुल. अगर ऐसा होगा तो इंशाअल्लाह ताला जिंदगी कामयाबी से गुजरेगी जैसे हमारी गुजर रही है. बहुत बहुत शुक्रिया. बहुत शुक्रिया. जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया साहब. तो हम अपने बात की जानिब आते हैं कि देखें जो मामला होता है ना, जब हमने बचपन से औलाद को देखा ही नहीं और उसके ऊपर पूरे दुनिया भर का मीडिया का वो चीज़ें चैनल उसके हाथ में रिमोट दे दिया कि अब तुम देखो आराम से, ठीक है ना, तो वो जो चीज़ें होती हैं ना वो बड़े डिफरेंट मामलात होते हैं. मैंने एक जगह पे पढ़ा, यज़दी अपनी किताब सकाफती यलगार में फरमाती कि पहले ज़माने में जो है ना जिस्म कैद किए जाते थे मगर रूहें आज़ाद होती थी फिक्री बुनियाद पे. आजकल क्या है, मीडिया के हवाले से आपके ऊपर ऐसा काम किया है कि आपके जिस्म तो आज़ाद छोड़े में मगर आपकी रूहें गिरफ्तार कर ली, वो मरीज सोच गिरफ्तार कर ली. तो उन बच्चों को जो आप मैसेज दें वो अपने मीडिया से उनको मुंसलिक करें तो ये कभी ये इंशाल्लाह ऐसा नहीं होएगा. तो हम एक और अपने कॉलर को अपने प्रोग्राम में शामिल करते हैं. जी अस्सलाम वालेकुम. हेलो वालेकुम सलाम. अस्सलाम वालेकुम जी. कौन साहब कहाँ से? जी नकवी साहब बात कर रहे हैं हमारे साथ. कैसे हैं जी आप? अल्लाह का शुक्र है. माशाल्लाह बहुत प्यारा प्रोग्राम है, टॉपिक भी अच्छे होते हैं. तो बात यह है कि आज आपका टॉपिक है पसंद की शादी. जी नकवी साहब. तो इसमें दो तीन चीजें हैं जिसको आपने जरा इस पे भी गौर करना होता है कि इसमें कुछ कबाहतें ऐसी आ जाती हैं जिससे दोनों तरफ से नुकसान भी होता है. मिसाल के तौर पे अगर अक्सर हमारे गांव में जो जमींदार लोग हैं जिनकी जायदादें हैं तो वो अपनी जायदादें लड़कियों को इसलिए नहीं देते कि वो किसी दूसरे खानदान में चली जाएंगी, तो कभी कुरान से उसकी शादी कर देते हैं, कभी किसी से शादी कर देते हैं, कभी किसी से कर देते हैं, सिर्फ इस लालच में कि उनकी जायदाद जो है कभी इधर उधर ना जा सके. तो मैं ये कहता हूँ कि जब ये इस किस्म की लालच आप लोगों के जहन में आ जाए तो जब आप अपनी जायदादों को बचाने के लिए लड़कियों को अपनी कुर्बानी की भीख चढ़ाने की कोशिश करें तो उसमें ये कबाहतें पैदा होती हैं कि फिर लड़की जो होती है वो खुद सोचना शुरू कर देती है अपनी पसंद की शादी. एक तो कबाहत ये आ जाती है. दूसरी कबाहत ये आ जाती है कि अक्सर हम लोग देखते हैं कि गांव का माहौल कुछ और होता है लेकिन शहर का माहौल कुछ और होता है. शहर के और गांव के माहौल में बहुत फर्क होता है.
اور جب اکثر لڑکیاں ٹی ویوں پہ ڈرامے دیکھتے ہیں، جیسے کہ ترکی ڈرامے آج کل پاکستان میں چل رہے ہیں، اور غیر ملکی ڈرامے جب آپ کے چینلوں پہ چلیں گے تو جب وہ گاؤں میں لڑکیاں دیکھیں گی تو ان کے اندر بھی وہ چیزیں پیدا ہوتی ہیں جو آپ لوگوں کو ان ذہن کو تبدیل کرنے کی کوشش کرتی ہیں، اور پھر وہ بھی یہ چیز سوچ کے آگے بڑھنے کی کوشش کرتی ہیں، یہ بھی ان کو پروموٹ کرتے ہیں یہ ڈرامے۔ تیسری وجہ یہ ہے کہ جب آپ دیکھتے ہیں اس بات کو کہ جب کسی لڑکی کی کوئی شادی کرنی ہوتی ہے تو لڑکی کی شادی کرتے وقت ہم یہ نہیں سوچتے کہ لڑکی کی شادی ہم کسی نئے گھر میں بھیجنے کے لیے کر رہے ہیں، وہ جا کے وہاں پہ گھر آباد کرے گی، نئی نسل پیدا کرے گی، نئی نسل بڑھائے گی، خاندان کا خاندان سے تعلق ہوگا، یہ نہیں سوچتے۔ ہم یہ سوچتے ہیں کہ وہ سر پہ بوجھ ہے، جتنی جلدی اتر جائے وہی بہتر۔ تو جو بوجھ اتارنے والی بات ہوتی ہے وہ بھی ہمارے لیے ایک بڑی مصیبت بن جاتی ہے۔ حالانکہ جو لڑکی ہوتی ہے وہ تو رحمت ہوتی ہے، اور رحمت جو ہوتی ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اس لیے رحمت بنا رکھی ہے کہ جب وہ آپ کے گھر میں، کہتے ہیں نا حدیث ہے نا پاک رسول کے، جس نے 2 لڑکیاں پڑھا کر بڑی کر کے جوان کی تو وہ جنت میں سیدھا جائے گا۔ تو یہ جنت کی رسید بن جاتی ہیں، ان کو پھر ہم بھیڑ بکریوں کی طرح آگے چلا دیتے ہیں اس لیے کہ ہمارے سر پہ بوجھ اس کو اتارو۔ تو چوتھی، یہ تو بڑی باتیں ہیں، میں کس کی بات کرتا جاؤں گا تو لسٹ لمبی ہوتی جائے گی، تو میں صرف اتنا ہی کہوں گا کہ صرف یہ سوچیں کہ ہر انسان اپنے اندر ایک وجود رکھتا ہے، جذبات رکھتا ہے، عقل رکھتا ہے، سوچ رکھتا ہے، اور وہ سوچ جو ہوتی ہے وہ کچھ تو اس کو گھر سے ملتی ہے، کچھ اس کو باہر سے ملتی ہے، کچھ اس کو ٹی وی ڈراموں سے ملتی ہے، کچھ ماحول سے ملتی ہے۔ تو جب یہ مکس ہو جاتی ہیں تو اس میں آ کے انسان جو ہے نا وہ نہ ادھر کا رہتا ہے نہ ادھر کا رہتا ہے۔ تو اس سوچ کو صحیح رکھنے کے لیے ہمیں اس در پہ جانا پڑے گا جو در آپ کو دیا گیا ہوا ہے، جس کو باب علم بھی کہتے ہیں، جو آل محمد کا در ہے۔ جب اس در پہ جائیں گے تو آپ کی سوچ بھی اچھی ہوگی، آپ کو علم بھی اچھا ملے گا، آپ کا کردار بھی اچھا ہوگا، اور آپ کو سوسائٹی میں عزت بھی ملے گی۔ تھینک یو، جزاک اللہ، سلامت رہے نفی صاحب، بہت اچھی بات اور بہت اچھی پوائنٹ پہ آپ نے روشنی ڈالی۔ یہاں میں کچھ ایس ایم ایس آپ کی اجازت ہو تو شیئر کروں۔ سلام، آپ لوگوں نے بہت اچھا پروگرام شروع کیا ہے، اللہ آپ کو لوگوں کو خوش رکھے۔ ہاشمی پاکستان ہنگو سے جناب بہت شکریہ آپ کا میسج کرنے کا۔ اس کے بعد ہمیں سمر فاطمہ رضوی انڈیا سے، ماشاءاللہ بہت لمبا میسج ہے، میں بعد میں پڑھوں گی، لیکن آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے انڈیا سے بہت ہی لمبا میسج کیا ہے، میں تھوڑا ٹائم چاہوں گی اس کو پڑھنے کے لیے۔ آگے بڑھتے ہیں، دوبارہ علی وارث نے میسج کیا ہے بکر کاظمی سے، اور اس کے بعد تنویر صاحب نے سندھ گھمبٹ سے، سندھ سے تنویر صاحب نے میسج کیا ہے۔ اس کے بعد پاکستان سے فیاض حسین نے میسج کیا کہ آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے اور ہم بہت شوق سے دیکھ رہے ہیں۔ تمام انڈیا پاکستان سے جتنے بھی لوگ ایس ایم ایس کر رہے ہیں، ہم آپ سب کا دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ جی موسی بھائی، جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی کون صاحب کہاں سے؟ مولانا محسن نقوی صاحب، جزاک اللہ، بہت شکریہ۔ جی وعلیکم سلامت السلام۔ ہے محسن صاحب، بہت شکریہ۔ سلام۔ ماشاء اللہ بہت اچھا ٹاپک ہے آج آپ کا، اور ایسے موضوع جو ہے وہ آپ ہمیشہ مختلف قسم کے آپ لے کر آئیں، بہت اچھا انشاءاللہ ضرور لائیں گے، پوری کوشش یہی ہوگی۔ اصل میں یہ ہے کہ جیسے مولانا صاحب نے کہا کہ یہ ایک بہت وسیع اس پہ ڈبیٹ ہو سکتی ہے شادی کے حوالے سے، تو ہر بندے نے اپنے اینگل سے سوچنا ہوتا ہے کہ کیا معاشرے میں کیا ہو رہا ہے، اور شادیوں کا جو سسٹم ہے اس کے اوپر کس طرح کی وہ ہونی چاہیے۔ اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ ایک ہوتا ہے گھر کا ماحول، وہ جیسے مولانا صاحب نے کہا وہ اپنی جگہ، لیکن میں آپ کو سینکڑوں ایسے واقعات بتا سکتا ہوں کہ گھر کے ماحول ٹھیک ہونے کے باوجود، یعنی یہاں کوئی لڑکی ہے یا لڑکا ہے وہ بھی بڑے اچھے ماحول میں پروان چڑھے ہوں، اس کے باوجود بھی ایسے جو حادثات ہیں وہ ہو رہے ہیں۔ اس کی وجہ سمجھ میں نہیں آ رہی ہے کیا ہے کہ اس کے باوجود ایسا کیوں ہوتا ہے۔ اور میں جہاں تک یہ سمجھتا ہوں، میرے اپنے جو فیلنگ ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ مثلا اگر ایک لڑکا ہے اس نے اپنی پسند کی کر لی شادی کے، ٹھیک ہے میں کرتا ہوں، یا لڑکی نے پسند کی شادی کر لی، اب وہ ایک دوسرے کو ویسے تو آپ جان رہے ہیں پسند کر لی انہوں نے، مگر جب وہ آپس میں اکٹھے رہنا شروع ہو جاتے ہیں تو وہاں پھر اس کے اندر جو ان کی چھوٹی چھوٹی خامیاں ہوتی ہیں نا، وہ جو دوسرے کو ایک دوسرے کو پسند نہیں آتی ہیں، وہ جب نکل کر سامنے آتی ہیں تو وہاں سے پھر ان کے آپس میں اختلافات بڑھنے شروع ہوتے ہیں، اور پھر نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ کچھ دنوں کے بعد ان کی آزادی ہو جاتی ہے۔ ابھی میں اب چھوٹا سا ایک واقعہ آپ کو بتاتا ہوں، شیئر کر کے میں چاہوں گا کہ ابھی کچھ دن پہلے ایک والدین تھے، انہوں نے اپنی لڑکی کی ایک جگہ پہ انگیجمنٹ کی ہے، اور لڑکی سے باقاعدہ پوچھے، انہوں نے لڑکا دکھایا ہے،
انہوں نے کہا کہ یہ جگہ ہے، یہ اچھے گل کھچل لوگ ہیں، کھاتے پیتے گھر کے لوگ ہیں، لڑکا بھی شریف ہے، ماں باپ کا اکیلا ہے. تو لڑکی نے بھی اس کو دیکھا ہے اور انہوں نے پسند کیا، انہوں نے منگنی کرا دی. آپ یقین کریں گے 2 ہفتے کے بعد لڑکی نے انکار کر دیا، میں نہیں کر دی. تو یہ وجہ یہ ہے کہ وہ ویسے تو سامنے دیکھ لیا ٹھیک ہے اچھا ہے، کھاتے پیتے سب کچھ ہے، مگر جب وہ آپس میں 1-2 دفعہ ملاقات ان کی ہوئی تو آپس میں ان کی وہ کوئی باتیں ایسی تھیں کہ جو ایک دوسرے کو پسند نہیں آئیں اور لڑکی نکال دی میں نے. تو یہ اس طرح کے واقعات جو ہے نا وہ بعد میں جب شادیاں ہو جاتی ہیں تو بعد میں جب نکلتے ہیں ایسے باتیں جب نکلتی ہیں تو وہ ان میں آزادی ہو جاتی ہے. میں تو سمجھتا ہوں کوئی ایسا ماں باپ نہیں ہے جو یہ نہ چاہ رہا ہو کہ میں اپنے بچوں کی شادیاں ایسی جگہ پر کروں کہ جہاں ان کی زندگی ہو اچھی طریقے سے گزرے. بس یہ ہے کہ انڈرسٹینڈنگ یہی ہونی چاہیے کہ اگر کہیں پہ کوئی چھوٹی موٹی غلطی بھی ہو تو اس غلطی کو بھی جو ہے نا نظر انداز کر کے تو اپنی لائف کو گزارنا چاہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ شامل ہوئے جناب محسن نقوی صاحب. اور اب چونکہ ہمارے پاس بالکل پروگرام جو اپنے آخری لمحات میں ہے تو میں چاہوں گا کہ کوئی میسج ناظرین کے لیے. پہلے میسج دینے سے پہلے جو میسیجز ناظرین کر رہے ہیں وہ شامل کرنا بہت ضروری ہے. موسوی بھائی ماشاء اللہ انڈیا پاکستان سے میسج آ رہے ہیں، آپ لوگوں کا بہت شکریہ. آفتاب حسین شاہ کلڑ کہار، مجھے نہیں پتا یہ ہاں کلڑ کہار سے انہوں نے میسج کیا، پروگرام کو پسند کیا ہے، ٹاپک کو پسند کیا ہے. اور اٹلی سے قمر زہرا سسٹر نے ٹاپک کو پسند کیا ہے. اور اسی طرح نقوی جاں نام ہے، نقوی جاں، انہوں نے انڈیا سے یو پی سے میسج کیا ہے. جناب آپ سب کا بہت شکریہ میسیجز کرنے کا. اور میسج آخر میں جاتے جاتے یہی دیں گے کہ ضرور جیسا کہ تمام ہمارے کالرز ہمارے بزرگوں نے بات کی، اس کے بعد میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ میں کوئی بات کروں یا کوئی بھی میسج دوں. میسج صرف یہ ہے کہ پسند کی شادی ضرور کریں، اسلام نفی نہیں کرتا، لیکن اپنے ماں باپ کا دل کبھی مت دکھائیں. ہمارا پروگرام کرنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ پسند کی شادی کریں، اسلام نے اجازت دی ہے ماں باپ کو ایک طرف کر دیں، نہیں، ہم یہ نہیں کہیں گے. ہم یہ کہیں گے کہ ماں باپ کے ساتھ ہی دنیا ہے، ماں باپ کے ساتھ ہی آخرت ہے، ماں باپ کے ساتھ ہی زندگی ہے، ماں باپ کے ساتھ ہی رونا ہے، ماں باپ کے ساتھ ہی ہنسنا ہے. ہمارا میسج یہ ہے پسند کی شادی کریں لیکن ماں باپ کو خوش کر کر. بہت اچھی بات آپ نے کی. اور میں اس کے اندر ایک چیز کو اور ایڈ کروں گا کہ اور اپنے ناظرین کو وہی میسج دوں گا کہ دیکھیں آپ اپنے یہ بچہ ایک دن میں جوان نہیں ہو جاتا، تو یہ کہ اس کی جو تربیت ہے، اس کی جو ماحول ہے، اس کو اسلامی اور پاکیزہ ماحول دیں. اس کے آئیڈیلز اور اس کے رول ماڈلز جو ہیں وہ دور حاضر سے بھی اور ائمہ معصومین سے اس کو روح شناس کرائیں تو آپ کو یہ دن دیکھنا نہیں پڑیں گے انشاءاللہ. اور اب ہمارے پروگرام کا ٹائم ختم ہو جاتا ہے. میں اپنی طرف سے، اپنی سسٹر عظمیٰ کی طرف سے آپ سے اجازت چاہتا ہوں اور اگلے ہفتے آپ کو ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.